दावत के लिए क्या किया जाए, उसकी हुदूद क्या है। ये ऐसी इबादत है जिसे जिंदगी का मिशन बना लेना चाहिए। ये खुलासा एक तकरीर है। दलील हजरत अलू قال ربي اني دعوت قومي ليلا ونهارا, मेरे रब मैंने अपनी कौम को तेरी तौहीद की तरफ रात और दिन बनाया, मैंने न दिन देखा न रात देखी। इसका मतलब यह है कि ऐसी इबादत है जिसके लिए कोई वक्त मुकर नहीं है। बोला रात और दिन अल्लाह की तरफ बुलाने का मतलब यह है कि इस्लाम में एक मुसलमान की जिंदगी का मिशन यह होना चाहिए कि वो अपनी जिंदगी का मिशन दावत। रात और दिन में बुला, रात और दिन यानी ये ऐसी चीज है जिसके लिए कोई वक्त मुकर नहीं, ऐसी इबादत है। और रात और दिन बुलाने का मतलब ये है कि कोई लम्हा खाली न दिया जाए, जब भी मौका मिले मौके को हासिल न दिया जाए। एक आदमी जेल में, बहुत बड़ा नदी है, बहुत हसीन नदी है, हसीन यूसुफ अरे फलत तस्लीम है, वह दखल मारो सिजन फतयान। जब ये जेल में गए तो इनके साथ दो और भी उसी बैरिक में आ गए उसी जेल। दोनों एक दफा आए और कहा कि हजरत एक बात बोलिए। बोलो। कि हम दोनों ने एक एक ख्वाब देखा है, आप ख्वाब की काबिल बताइए। इतना नाम तो मैंने तुम सुनी, हम आपको बहुत अच्छा आदमी पाते हैं, देख देख। हजरत यूसुफ अलैहि सलाम ने फरमाया قال لا ياتيكما طعام ترزقانه الا نبأتكما, खाना बता खा लो, उसके बाद जो है मैं ख्वाब की काबिल बताऊंगा। देख एक मौका है, अभी खाना नहीं आया, और खाना जब तक आया नहीं तब तक हजरत यूसुफ अलैहि सलाम ने इस मौके को गनीमत जाना और फौरन पूछा या साहिब अस-सिजनी अरबाब मुतफक्कुन खैरु अल्लाह वाहिदु, फौरन नाम पूछा, ए मेरे जेल के दोनों साथियों एक मामूद बेहतर है या मुतफक्कुन बहुत सारे मामूद बेहतर है। दावत का भी पूछा, मौका देख रहे हैं आप, ये मौका है तो कोई मौका हाथ से जाने मत दीजिए, जहां भी मौका मिले। मैं बताया नहीं कि ये ऐसी इबादत है जिसके लिए कोई वक्त मुकर नहीं, चाहे आप बाहर हो या जेल में हो कहीं भी हो, रात हो या दिन, तो जिंदगी का मिशन बना लीजिए। दावत का मतलब होता जिंदगी का मिशन। जेल में भी वो दावत का वही पेश है, दावत की अहमियत और उसकी फजीलत। और इससे बड़ी फजीलत दावत के बाद क्या हो सकती है कि यार बनी अमल जी अल्लाह खुद बुला, अल्लाह खुद दावत दे, वल्लाह यदुरु इलैका इस्सलाम व यहदी मन यशा इला सिरातिल मुस्तकीम, अल्लाह दाऊद सलाम की तरफ बुला, दाऊद सलाम से देखी जगह जन्नत, दुनिया का सलाम दिए, एक टेंशन खत्म नहीं होता कि दूसरा टेंशन सब उठाए खड़ा रहता है। ये सलामती की जगह सलामती का क्या है, सलामती का जैसे देखी है जिसे कुरान है कि दारुस सलाम, टोटल पीस, अमन अमान की जगह, जहां कोई टेंशन नहीं, जहां कोई खौफ नहीं, जहां अमन ही अमन है। और इस दारुस सलाम की तरफ अल्लाह खुद दाई है, वल्लाह यदुरु इला अल्लाह बुला रहा है, जाहिर है कि दावत अल्लाह फरमाया मेरे हबीब, मैंने आपको दाई इलल्लाह बना करके भेजा, दाई इलल्लाह बना करके भेजा, यानी आप अल्लाह की तरफ बुलाने वाले हैं। और क्यों, लोगों को आपकी दावत कौन
بچے بولو کہ وہاں توجہ کرو, ہٹاؤ ان سے, ہٹاؤ. وداعیا الى الله وسراجا منيرا, اللہ کی طرف بلانے والا کون؟ ہمارا نبی, یعنی اللہ داعی, ہمارا رسول داعی ہے. اور داعی کی بات کا لفظ کہنا ضروری ہے, کیوں؟ بِإِذْنِ, اللہ کا حکم ہے, اسم حکم ہے جی, اللہ کا حکم ہے کہ میرے اس داعی کی بات مانو, اس لیے کہ میری طرف بلا رہا ہے, میری طرف بلا رہا ہے. وہ داعی ہے جو آج کتنے لوگ, کوئی فلا شخصیت کی طرف بلا رہا ہے, کوئی فلا بابا کی طرف بلا رہا ہے, کوئی پیر کی طرف بلا رہا ہے, کوئی امیر کی طرف بلا رہا ہے, کوئی غریب کی طرف بلا رہا ہے. What is this? کیا ہے؟ دعوت سے لیٹ کیوں ہونی چاہیے؟ دعوت کیوں ہو؟ کہاں کہاں بلائے جا رہے ہو؟ وَدَائِيَنْ كِلَمْ وَحِبْ اِذْنِي, اللہ کا حکم یہ ہے کہ میرے اس دائی کی, میرے اس رسول کی بات مانی جائے. جنوں نے آپ کی بات سن لی تو جانتے ہیں اپنی قوم میں گئے تو کہنے لگے یا مولا عجیب دائی ہے اللہ اکبر, جنات میرے کہ اے میری قوم, اے ہماری قوم, اللہ کی دائی کی بات مانو. جنوں نے بھی کہا, یعنی جنوں میں بھی دائی ہو گئے, ان کا بھی گروہ بن گیا دائی ہو گیا. یا مولا عجیب دائی ہے اللہ, دائی اللہ یا دنیا, ہمارا نبی دائی ہے, دائی ہے اللہ. اور اگلا ہے والسراج المنیر, آپ کو چاند نہیں کہا گیا, آپ کو سورج نہیں کہا گیا, کیوں؟ چراغ کا, چراغ دین, چراغ. سورج تو زیادہ روشنی دیتا ہے اور چاند اس سے تھوڑا کم روشنی دیتا ہے, مگر روشنی دیتا ہے. تو آپ کو چاند کیوں نہیں کہا کہ میرا رسول چاند ہے, میرا رسول سورج ہے, چراغ کہا گیا؟ سمجھ میں آیا کچھ کیوں کہا گیا ہے؟ اگر کسی کو, کسی کو کسی ایسی جگہ ہدایت کی ضرورت پڑے جہاں روشنی نہ پہنچتی, بہت ساری ایسی جگہ مکانات ایسے ہوتے ہیں کہ وہاں سورج کی روشنی پہنچتی, خوب اندھیرا ہو تو آپ کیا کریں, چراغ بھی جلائیں گے, وہاں سورج کی روشنی پہنچتی. رات میں چاند چمکتا ہے, مگر ہم ایسی جگہ پر چلے جائیں جہاں خوب اندھیرا ہو, وہاں اگر آپ کو ہدایت کی ضرورت ہو تو آپ ہدایت کہاں سے حاصل کریں گے؟ لیکن چراغ کہیں بھی آتی ہے, کہیں بھی آتی ہے, جا رہا دینا. اسی وجہ سے کہا گیا کہ دن میں پکارو میرا نبی چراغ, رات میں پکارو میرا نبی چراغ, دن میں کہیں بھی کسی کونے میں بھی اندھیرا ہو وہاں بھی ہدایت کی ضرورت ہو میرا نبی چراغ. اسی وجہ سے آپ کو چراغ کہا گیا, کہیں بھی اندھیرا ہو, دن میں اندھیرا ہو یا رات میں اندھیرا ہو, جہاں سورج کی روشنی نہ پہنچ سکتی ہو, جہاں سورج کی روشنی پینیٹریٹ نہ ہو سکتی ہو, جہاں چاند کی روشنی نہ جا سکتی ہو, وہاں چراغ جلا لیجئے, میرا نبی چراغ ہے, وہاں اگر آپ کو ہدایت کی ضرورت ہے تو سورج تو پہنچ ہی نہیں رہا نا, چاند تو پہنچ ہی نہیں رہا, چراغ کہا گیا تو میرا نبی چراغ. اس لیے کہ ہدایت, ہدایت آدمی کو کہیں بھی مطلوب ہو سکتی ہے. اور آپ روشن چراغ.